इतने में मुझे बालकनी पर आहट महसूस हुई। अब ऊपर कौन है? मैं छत की तरफ चल पड़ी। घर की पूरी शरारियत अब मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। बालकनी में पहुंची तो ये देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। बालकनी में मेरे ससुर खड़े थे। इनका चेहरा दूसरी तरफ था। बोले, राहिला, जिद ना किया करो, हमेशा तुम्हें मना करता आ रहा हूँ। वो मासूम लड़की है, जीने दो जैसे उसे अच्छा लगता है। जाओ, जाकर आराम करो। खौफ के मारे मेरे पसीने छूट गए। मैं आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती सीढ़ियों से उतर कर आई और फिर तेज कदम उठाती बाकायदा भागती हुई अपने कमरे में पहुंच गई। मैंने कमरे का दरवाजा अच्छी तरह से लॉक किया और खिड़की को भी मजबूती से बंद कर दिया। अब अपने बिस्तर पर आई और सो गई। आए दिन कुछ ना कुछ अनहोनी हो ही रही थी। मैं जल्द अज जल्द सारे काम समेटकर बच्चों के पास इंग्लैंड जाना चाहती थी, मगर उलझती ही जा रही थी। 2 दिन बाद सुबह सवेरे मैं अपने कमरे में सो रही थी। मेरे कमरे के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। मैंने जल्दी से उठकर दरवाजा खोला। सुरैया रोते हुए बोली, मालकिन, सितारा कमरे में नहीं है। पूरा घर छान मारा, हर जगह देख लिया, मगर वो कहीं नहीं। मैंने कहा, सुरैया, ये तुम क्या कह रही हो? सितारा कहाँ जा सकती है? वो रोते हुए बोली, नहीं मालूम। इसने अपने दोनों हाथ मेरे सामने जोड़ दिए और बोली, मालकिन, मैं बेसहारा हूँ, मेरी मदद करें। मेरी बेटी को ढूंढने में मेरी मदद करें। मेरी एक ही जवान बेटी है। सुरैया सिसकियां ले रही थी। मैंने कहा, सुरैया, रो मत, मुझे सोचने दो, हम मिलकर सितारा को ढूंढेंगे। सुरैया चली गई। फजर की अजानें हो चुकी थी। मैंने फजर की नमाज अदा की। सारे मुलाजमीन से पूछा, किसी को कुछ पता नहीं था। गार्ड के मुताबिक ना कोई बंगले के अंदर आया और ना ही कोई बाहर गया था। फिर सितारा कहाँ गई? अपने कमरे से कैसे गायब हो सकती थी? मैंने एसपी साहब को फोन किया। वो घर पर ही आ गए। सब कुछ इनके गोश गुजार किया। उन्होंने तसल्ली दी कि हौसला रखें, हम उसे ढूंढने की पूरी कोशिश करेंगे। अपने साथ वो सितारा की तस्वीर भी लेकर गए थे। मैं ऑफिस जाने के लिए तैयार हुई। सुरैया पर मेरी नजर पड़ी। वो सोफे के पास फर्श पर बैठी ज़ारो कतार आंसू बहा रही थी। मुझे इसकी हालत पर बहुत अफसोस हो रहा था, लेकिन जाहिर है वो माँ थी। बेटी का चेहरा देखने तक उसे हौसला आना मुमकिन नहीं था। मैंने कहा, सुरैया, सब्र करो, हौसला रखो, सब कुछ तुम्हारे सामने है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। सुरैया उठकर खड़ी हो गई। अपने आंसू पोंछते हुए बोली, मालकिन, नाश्ता तो कर लें। मैंने इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, मैं ऑफिस में नाश्ता कर लूंगी, बेहतर है तुम नाश्ता कर लो। वो बोली, जी बेहतर। मैं अपने ऑफिस चली आई। डीआईजी मेरी फैक्ट्री में आग लगने की तफ्तीश भी कर रहे थे, मगर खुफिया तरीके से। अब तक तफ्तीश से ये साबित हो गया था कि आग लगी नहीं, लगाई गई थी, मगर ऐसा कौन कर सकता था? मुझे एक ही शख्स पर शक था। जो टेंडर मुझे मिला था, वो टेंडर वही आदमी लेना चाहता था और इसीलिए इसने आखिर तक बड़ा जोर लगाया था। इसके अलावा और तो कोई मेरा छुपा या खुला दुश्मन नहीं था, लेकिन यकीनन अल्लाह से बेहतर किसी को इल्म नहीं। मैंने अपने तौर पर भी छानबीन शुरू कर दी थी। मैं अपनी कुर्सी से उठी। मेरा मैनेजर जहांजेब अपने कैबिन में बैठा हुआ था। मैंने उसे कहा, जहांजेब, मैं मार्केट जा रही हूँ, बाकी काम तुम खुद देख लेना और छुट्टी के वक्त ऑफिस अपनी निगरानी में बंद करा के यहाँ से चले जाना। जहांजेब मुझे देखकर खड़ा हो चुका था। बोला, जी बेहतर मैडम, मैं कर लूंगा। उसे हिदायत देकर मैं ऑफिस से निकल आई। गेट पर गार्ड को चंद हिदायत देने के बाद मैं अपनी गाड़ी में बैठी और वहां से रवाना हो गई। मुझे मार्केट में 2-3 जरूरी काम थे। मैं गाड़ी ड्राइव कर रही थी। सोचा क्यों ना फैक्ट्री चक्कर लगा लूं, शायद कोई सुराग ही मिल जाए। मैंने गाड़ी फैक्ट्री की रोड की तरफ मोड़ ली। मैंने गौर किया, गाड़ी के शीशे में देखा, सफेद रंग की एक गाड़ी मुसलसल मेरी गाड़ी के पीछे थी। ये सच था या मेरा वहम, ये देखने के लिए मैंने फैक्ट्री जाने के बजाय गाड़ी वापस मार्केट जाने वाली रोड पर डाल दी। सफेद गाड़ी भी मेरी गाड़ी के पीछे हो ली। मैं मार्केट पहुंची। मैंने एक शॉपिंग प्लाजा की पार्किंग में अपनी गाड़ी पार्क की। अपनी गाड़ी के शीशे में सफेद गाड़ी को देखने लगी।
सड़क की दूसरी तरफ वो गाड़ी भी खड़ी हो गई। अब मुझे यकीन हो गया, ये जो भी था इसका ताल्लुक मेरी फैक्ट्री में आग लगने से जरूर होगा। मैं गाड़ी से उतरी, मैंने जरूरी शॉपिंग की और वापस घर चली आई। जैसे ही घर पहुंची, सुरैया मेरी मुंतजिर थी। मुझे देखते ही बोली, मालकिन मेरी बेटी सितारा का कुछ पता चला? मैंने कहा, सुरैया जैसे ही कुछ पता चलेगा सबसे पहले मैं तुम्हें बताऊंगी। मैं खुद घर ना भी आई तो तुम्हें फोन कर दूंगी। ये सुनकर सुरैया मायूसी के आलम में किचन में चली गई। मैं अपने कमरे में चली आई। 3 दिन गुजर गए, सितारा का कुछ पता न चल सका। जूं जूं वक्त गुजरता जा रहा था, मेरी अपनी घबराहट और बेचैनी बढ़ती जा रही थी। सुरैया का तो कोई पुरसाने हाल ना था। तीसरे दिन मैं ऑफिस से वापस आ रही थी। सितारा का चेहरा मेरी नजरों के सामने घूम रहा था। रास्ते में मजार पर नजर पड़ी। मैंने गाड़ी को ब्रेक लगाई। जिंदगी में होने वाले पे दर पे अजीबो गरीब वाकयात और खासकर सितारा की गुमशुदगी ने बेचैन करके रखा था। मैंने गाड़ी सड़क की दूसरी तरफ पार्क की और पैदल ही मजार की तरफ चल पड़ी। मैं 2 कदम ही चली थी कि मुझे सितारा मजार के अंदर जाती हुई दिखाई दी। सितारा को देखते ही मैं इसके पीछे भाग पड़ी। सड़क पर अंधाधुंध भागने की वजह से एक गाड़ी से टकरा गई, मगर गाड़ी वाले के बरवक्त ब्रेक लगाने की वजह से मेरी बचत हो गई। गाड़ी में बैठा शख्स बाहर मुंह निकालकर बोला, ओ बीबी, मेरा नुकसान क्यों कराती हो? मैंने इससे माजरत की और तेज तेज कदम उठाती सितारा के पीछे भागी। मैंने सितारा को पुकारा, मगर इसने मुड़कर भी ना देखा। वो मजार के अंदर चली गई। मगरिब हो चुकी थी। मैंने उसे मजार के अंदर बहुत ढूंढा, मगर वो कहीं नहीं मिली। मायूस होकर मैं वापस घर की तरफ रवाना हो गई। लेकिन ये तो तय था कि सितारा यहीं कहीं थी। मैंने दोबारा यहाँ आने का तैयार कर लिया। एसपी साहब को भी फोन करके बताया। मैं घर पहुंची। हमेशा की तरह सुरैया मेरा इंतजार कर रही थी। मैंने पर्स सोफे पर रखा और बोली, सुरैया, मैंने सितारा को मजार के अंदर जाते हुए देखा है। मैंने उसे आवाज भी दी, खुद भी इसके पीछे गई, मगर वो मुझे कहीं नहीं मिली। सुरैया ने कहा, मालकिन, ये आप क्या कह रही हैं? मेरी बेटी घर को छोड़कर मजार पर क्यों धक्के खाएगी? मैंने कहा, ये तो वही बता सकती है। वो बोली, आप इजाजत तो दें, मैं उसे ढूंढने चली जाऊं। मैंने कहा, अभी मैं उसे हर जगह ढूंढ कर आ चुकी हूँ, कोई फायदा नहीं। चाहो तो सुबह चली जाना, वैसे भी रात हो चुकी है। सुरैया कशमकश की हालत में हूँ हाँ करती चली गई। खाने के बाद मैं काफी देर तक लॉन में टहलती रही। घर में बेचैनी सी महसूस होती। ऐसा लगता जैसे घर में बहुत सारे लोग हों। मेरे ससुर का मुझे नजर आना देखा जाए तो कोई मामूली बात ना थी। हो क्या रहा था मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बच्चों से भी मैं डिस्कस नहीं करना चाह रही थी कि कहीं वो परेशान ना हो जाएं। मेरी बस यही कोशिश थी कि सारे जंजाल से मेरी जान छूटे और मैं जल्द से जल्द अपने बच्चों के पास चली जाऊं। लॉन में टहलते हुए मेरी नजर बालकनी पर पड़ी। मुझे धुआं नजर आया। मैं डर गई, कहीं छत पर आग तो नहीं लगी। आजकल सुरैया भी कहाँ अपने होशो हवास में थी। मैं छत की तरफ भागी। मैं बालकनी में पहुंची। ऊपर तो बिल्कुल खामोशी थी, कोई धुआं नहीं था। मैंने बालकनी से नीचे लॉन की तरफ देखा। लॉन में बाकायदा आग भड़क रही थी। मेरे मुंह से चीख निकली, ये मेरे घर में क्या हो रहा था? मैं लॉन में पहुंची, लेकिन आग का नामो निशान नहीं था। मगर पीछे से आवाज आई। मैंने पलटकर देखा, मेरे ससुर हाथ में सिंघाड़ लिए दूसरी तरफ मुंह करके खड़े। बोले, राहिला, मैंने उस दिन भी कहा था कि इस लड़की को इसके हाल पर छोड़ दो। मासूम लड़की है, जिस तरह जीना चाहती है जीने दो। मगर तुम हमेशा से ही बहुत जिद्दी हो। तुम बच्चों के पास चली जाओ, उन्हें तुम्हारी जरूरत है। मैं ये कहते हुए आगे बढ़ी। पापा, आप तो। मगर इसी वक्त मुझे ठोकर लगी और मैं जमीन पर आ गिरी। मेरे पाँव में मोच आई थी। मैंने सर उठाकर दोबारा अपने ससुर की तरफ देखा, मगर अब वो यहाँ नहीं थे। मैं खुद को सहारा देते हुए खड़ी हुई। सालों बीते, मेरे ससुर और सास को फौत हुए। वो मुझे कैसे नजर आ रहे थे, और वो भी मुझसे बातें करते हुए। मैं बंगले के अंदर चल पड़ी। चंद कदम ही चली थी कि बंगले के पिछले हिस्से से सितारा की तिलावत करने की आवाज आने लगी।
ستارہ آ گئی ہے۔ میں لنگڑاتے ہوئے بنگلے کے پچھلے حصے کی طرف چل پڑی۔ وہاں پہنچی تو کیا دیکھتی ہوں کہ ستارہ آم کے پیڑ کے نیچے باادب کھڑی قرآن پاک کی تلاوت کر رہی ہے۔ میں اسے پکارتے ہوئے اس کی طرف بڑھی۔ ستارہ، ستارہ تم کب واپس آئی؟ کیا تمہیں کسی کی پریشانی کا خیال ہے؟ ستارہ نے ایک لمحے کے لیے میری طرف دیکھا اور دوبارہ اونچی آواز میں تلاوت کرنے لگی۔ اچانک ایک انجانی قوت نے مجھے جکڑ لیا۔ میں آگے بڑھنا چاہ رہی تھی مگر نہیں بڑھ پا رہی تھی۔ میں نے ستارہ کو پکارا، ستارہ خدا کے لیے بس کر دو، کیوں تم سب کو پریشان کر رہی ہو؟ اتنے میں سریا بھاگتی ہوئی میرے پاس آئی اور بولی، مالکن کیا ہوا مالکن؟ ستارہ تو یہاں نہیں، آپ کس کو بلا رہی ہیں؟ میں دوبارہ چلائی، سریا کیا تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے یا تم اندھی ہو گئی ہو؟ جو سامنے آم کے پیڑ کے نیچے تمہاری بیٹی کھڑی تلاوت کر رہی ہے تمہیں دکھائی نہیں دے رہا؟ یا بہری بھی ہو گئی ہو کہ اس کی آواز بھی سنائی نہیں دے رہی؟ وہ بولی، مالکن ہوش میں آئے، وہاں تو کوئی بھی نہیں۔ میں نے کہا، چھوڑو مجھے، تم نے مجھے پکڑ رکھا ہے، چھوڑو مجھے تاکہ میں اسے پکڑ کر تمہارے پاس لاؤں۔ وہ بولی، بی بی میں نے آپ کو نہیں پکڑا ہوا، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ مگر غصے سے میرا دماغ کام کرنا چھوڑ چکا تھا۔ میں نے دوبارہ ستارہ کو پکارا، ستارہ آخری بار کہہ رہی ہوں، یہاں آ جاؤ، اس پیڑ کے نیچے سے ہٹو، وہاں مت جایا کرو۔ میں خود کو چھڑانے کے لیے اس قدر زور لگا رہی تھی کہ ایسا لگ رہا تھا کہ میرا دماغ پھٹ جائے گا، لیکن اسی لمحے میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، میرا جسم ڈولنے لگا اور اگلے ہی لمحے میں نیچے گری اور بے ہوش ہو گئی۔ مجھے ہوش آیا تو صبح ہو چکی تھی۔ سریا میرے بیڈ کے پاس نیچے بیٹھی اونگ رہی تھی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی، سر بہت بھاری ہو رہا تھا۔ سریا کی بھی آنکھ کھل گئی، وہ جلدی جلدی اٹھ کر میرے سامنے بیٹھ گئی۔ اس نے محبت سے میرے گال پر ہاتھ رکھ دیا اور بولی، مالکن میں بیٹی سے زیادہ اب آپ کے لیے پریشان ہوں۔ میں نے کہا، سریا یہ گھر میرے شوہر کا آبائی گھر ہے، کبھی اس گھر میں کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوئی، لیکن آم کے 2 پیڑ میرے سسر نے بڑی محبت سے لگائے تھے اور وہ اس پیڑ کے نیچے بیٹھ کر کتابیں پڑھتے، خود سے باتیں کرتے، یہاں تک کہ درختوں سے بھی باتیں کرتے، مگر کسی اور کو وہاں جانے کی اجازت نہ تھی۔ تمہاری بیٹی کو میں نے کئی بار انہی درختوں کے نیچے باتیں کرتے اور ہنستے ہوئے دیکھا ہے۔ آخر ایسا کیا ہے وہاں؟ ستارہ گھر سے غائب ہو گئی، ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں چلا، مگر میں نے اپنی گنہگار آنکھوں سے اسے مزار کے اندر جاتے دیکھا ہے اور کل رات درخت کے نیچے تلاوت کرتے بھی دیکھا ہے۔ یہ سب میرا وہم تو نہیں ہو سکتا۔ سریا اپنے آنسو پوंچھتے ہوئے بولی، مالکن میری بیٹی نے ملنا ہوگا تو مل جائے گی، آپ اس کے لیے خود کو اتنا پریشان مت کریں۔ میں بیڈ سے اتری اور تیز تیز قدم اٹھاتی بنگلے کے پچھلے حصے کی طرف چل پڑی۔ سریا میرے پیچھے یہ کہتے ہوئے بھاگی، مالکن آپ آرام کریں، آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں۔ میں درختوں کے عین سامنے کھڑی تھی اور چلائی، ستارہ میں تمہیں ڈھونڈ کر رہوں گی، آخر کون ہے یہاں جو سامنے نہیں آتا؟ کون ہے یہاں؟ مگر مجھے کوئی جواب نہ ملا۔ سریا خوف زدہ نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں واپس مڑی، میں نے گاڑی نکالی، بغیر کچھ کہے گھر سے نکل پڑی۔ میں مزار کی طرف جا رہی تھی۔ ستارہ کے ساتھ میری کوئی جذباتی وابستگی نہیں تھی، مگر میں بھی بیٹی کی ماں تھی۔ وہ میرے گھر سے غائب ہو گئی تھی اور جب سے وہ میرے گھر آئی تھی میرے گھر میں عجیب و غریب واقعات ہو رہے تھے۔ میں مزار پر پہنچ گئی، صبح سے ہی زائرین کا رش لگا ہوا تھا۔ میں مزار کے اندر گئی، دعا کر کے باہر نکلی۔ میں ادھر ادھر دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک ایک بچہ مجھ سے ٹکرا گیا۔ اس نے مٹی کے پیالے میں پانی لیا ہوا تھا، پیالہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر گر گیا اور ٹوٹ گیا۔ اس نے دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھے اور بولا، او اب تو بابا نے میری بڑی پٹائی کرنی ہے۔ میں نے کہا، اتنی معمولی سی بات پر کون پٹائی کرتا ہے، چلو میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ بچہ یہی کوئی 11-12 سال کا ہوگا۔ میں اس کے ساتھ چل پڑی۔ مزار کی پچھلی سائڈ پر ایک کمرہ تھا، ہم اس کمرے کے اندر داخل ہو گئے۔ ایک درویش شخص کمرے کے اندر بچھی چارپائی کے پاس ہاتھ میں تسبیح لیے کھڑا تھا۔ چارپائی پر نظر پڑتے ہی میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ ستارہ چارپائی پر سو رہی تھی۔ میں آگے بڑھی،
ستارہ اٹھو، درویش بولا، کیا آپ اسے جانتی ہیں؟ میں نے کہا، ہاں یہ میری ملازمہ کی بیٹی ہے، پچھلے کئی دنوں سے پراسرار طریقے سے غائب ہے، ابھی بھی میں اسے ہی ڈھونڈنے کے لیے یہاں آئی ہوں۔ درویش نے بچے سے کہا، پانی نہیں لائے؟ وہ لڑکا میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، کوئی بات نہیں بیٹا، شاباش، دوبارہ بھاگ کر جاؤ اور پانی لے آؤ۔ یہ سنتے ہی وہ دوبارہ کمرے سے بھاگ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ پانی لے کر کمرے میں آیا۔ درویش نے پانی پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور پانی کو چارپائی کے ارد گرد کمرے کے چاروں کونے میں بھی چھڑک دیا۔ جو پانی بچ گیا وہ اس نے ڈھانپ کر رکھ دیا۔ میں بولی، کیا ہوا ہے اس کو؟ درویش صاحب نیچے بیٹھ گئے، وہ مسلسل تسبیح پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے تسبیح چوم کر اپنی مٹھی میں لی اور بولے، یہ لڑکی چند دن پہلے آدھی رات کے قریب اس مزار پر آئی تھی۔ اس دن اس کی طبیعت بہت خراب تھی، جنونیوں جیسی حالت بنا رکھی تھی۔ کچھ لوگوں نے سمجھا کہ یہ پاگل ہے، مگر ایک عورت اسے پکڑ کر یہاں لے آئی۔ وہ یہاں قریب ہی رہتی ہے، وہ بھی آتی ہی ہوگی، وہی اس کی دیکھ بھال بھی کر رہی ہے۔ میں نے کہا، بابا جی کھل کر بتائیں۔ وہ بولے، اس پر جنات کا سردار عاشق ہے، یہ حافظ قرآن ہے اور تلاوت بھی بہت خوبصورت کرتی ہے۔ جنات کا سردار روز شام کی اوقات میں اس پر ظاہر ہوتا ہے۔ ہمیں تو یہ بھی علم نہیں تھا کہ یہ کون ہے اور کہاں سے آئی ہے۔ کئی لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا مگر کوئی اسے نہیں جانتا تھا۔ میں نے خود ہی بڑی کوشش کر کے اس کی حالت غیر پر قابو پایا ہے۔ کل ساری رات یہ نہیں سوئی، اسی لیے اب گہری نیند میں ہے۔ میں بھی نیچے بیٹھ گئی۔ میں نے اپنے گھر میں ہونے والے عجیب و غریب واقعات درویش صاحب کو بتائے۔ وہ خاموشی سے سنتے رہے، پھر بولے، فکر کی بات نہیں، یہ سب وہی جنات کا سردار کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ کوئی اس لڑکی کے پاس جانے سے اسے روکے۔ میں نے پوچھا، پھر کیا ہوگا؟ ستارہ کیسے ٹھیک ہوگی؟ درویش سوچتے ہوئے بولے، دراصل ستارہ اس سے محبت کرنے لگی ہے اور ہم نے اسے یہ سمجھانا ہے کہ وہ جن ہے اور ستارہ بیٹی انسان ہے۔ اگر ہم اسے قائل کر لیتے ہیں تو وہ خود بخود پیچھے ہٹ جائے گا، مگر سوچو، جو محبت کے قلعے کو فتح کر لے وہ کب اسے چھوڑتا ہے؟ بالکل اسی طرح جنات کا سردار ستارہ کو فتح کر چکا ہے اور ہم نے ستارہ کو یہ سمجھانا ہے کہ اس کی دنیا یہ ہے، وہ نہیں۔ میں نے درویش صاحب کا شکریہ ادا کیا۔ ستارہ کے حوالے سے تمام احتیاطی تدابیر سمجھنے کے بعد میں ستارہ کو لے کر گھر آ گئی۔ سریا اپنی بیٹی کو دیکھ کر پھولے نہیں سما رہی تھی۔ ستارہ ہوش میں آ چکی تھی مگر وہ بالکل نڈھال نظر آ رہی تھی۔ میں نے اسے بستر پر لٹایا، سریا کو لے کر کمرے سے باہر آ گئی۔ میں نے ڈرائنگ روم میں سریا کو تفصیل سے بتایا۔ وہ ماں تھی، فوراً گھبرا گئی۔ میں نے کہا، تم گھبراؤ نہیں، ستارہ ٹھیک ہو جائے گی، اسی لیے پہلے تمہیں خود کو مضبوط کرنا ہوگا۔ وہ بولی، میں اپنی بیٹی کو بچاؤں گی، وہ ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ۔ میں نے فوری طور پر سب سے اچھے عامل کا پتہ کیا۔ شہر سے باہر سید فیروز صاحب کا پتہ چلا۔ میں ان کے پاس گئی اور سارا مسئلہ ان کے سامنے رکھا۔ کافی دیر سوچنے کے بعد انہوں نے ایک تعویذ دیا جو ستارہ کے گلے میں ڈالنا تھا اور یہ کہ فوری طور پر ستارہ کو اس بنگلے سے کہیں اور دور بھیج دیا جائے اور کچھ دن کے لیے اسے بالکل اکیلا نہ چھوڑیں۔ گھر میں صبح اور شام سورت جن کی تلاوت کریں۔ اگر ستارہ زبردستی باہر جانا چاہے تو آیات الکرسی پڑھ کر اس پر دم کرتے رہیں، انشاءاللہ وہ جلد ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ مجھے مائکے کی طرف سے 2 کمرے کا مکان وراثت میں ملا تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ آج کے آج میں سریا اور ستارہ کو وہاں شفٹ کر دوں گی۔ میں گھر پہنچی، عامل صاحب کی ساری باتیں مختصر میں نے سریا کو بتائیں۔ اسے تعویذ دیا کہ فوراً ستارہ کے گلے میں ڈال دے۔ سریا نے تعویذ ستارہ کے گلے میں ڈال دیا اور اپنا سامان بھی پیک کر لیا۔ میں نے سامان گاڑی میں رکھا۔ جب سریا نے بیٹی کو چلنے کے لیے کہا، جیسے جیسے ستارہ باہر جانے کے لیے قدم اٹھاتی ویسے ویسے اس کی آنکھوں سے آنسو گرتے جا رہے تھے، اور جیسے ہی ہم ڈرائنگ روم سے باہر آئے ستارہ زمین پر بیٹھ گئی اور روتے ہوئے کہنے لگی، اماں مجھے یہاں سے مت لے کر جاؤ، میں اس سے محبت کرتی ہوں اور وہ بھی مجھ سے محبت کرتا ہے۔ وہ دیکھو، وہ وہاں کھڑا ہے، اس کی آنکھوں میں بھی آنسو ہیں۔ اماں میں یہاں سے نہیں جاؤں گی،
इस वक्त सितारा को समझना हमारे लिए बहुत मुश्किल था, लेकिन हमने बहुत मुश्किलों से उसे समझा बुझाकर गाड़ी में बिठाया। मैं गाड़ी ड्राइव करने लगी। गेट कीपर ने गेट खोला। जैसे जैसे हमारी गाड़ी बंगले से बाहर जाने लगी, सितारा फूट फूट कर रोने लगी। वो मुड़कर पिछले शीशे से कोठी के अंदर देख रही थी। मैंने उन्हें अपने मकान में शिफ्ट कर दिया और गाहे बगाए सैयद फिरोज साहब की रहनुमाई में सितारा का इलाज भी होता रहा। 6 महीने गुजर गए। सितारा की हालत बहुत बेहतर हो चुकी थी, लेकिन फिरोज साहब के मुताबिक अभी कुछ महीने मजीद इसका इलाज जारी रखना था। मैं तकरीबन रोज ही इससे मिलने जाती और उसे दोबारा नॉर्मल देखकर मुझे बहुत खुशी होती। सुरैया बहुत खुश थी। वो मेरी इतनी खिदमत करती कि बयान से बाहर है। अल्लाह ने एक और खुशखबरी सुनाई। मेरी फैक्ट्री में आग लगाने वाले का भी पता चल गया। वो वही शख्स था जिस पर मुझे शक था, मगर अफसोस की बात ये थी कि मेरा मैनेजर जहाजेब भी इसके साथ मिला हुआ था। खैर, सारे काम निपटाकर मैंने अपने ससुर के बंगले को हाउस फॉर सेल पर लगा दिया और अपना मकान सुरैया को देखकर खुद अपने बच्चों के पास इंग्लैंड चली गई। अगर आपको मेरी ये स्टोरी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।